हारूत और मारूत कौन थे और ये फरिश्ते होकर कौन सा गुनाह किए थे, और क्या सच में ये आज भी बाबुल के कुएं में लटक रहे हैं? बेसिकली हारूत और मारूत दो फरिश्ते थे जिनको अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की तरफ उनकी आजमाइश के लिए बाइबलोन सिटी में भेजा था, जो आज के दौर में यह जगह इराक के हिल्ला शहर को कहा जाता है, जो कि ये अरेबियन पेनिनसुला का पार्ट है। दुनिया में 10 सबसे बड़े पेनिनसुला हैं: अरेबियन पेनिनसुला, डेक्कन पेनिनसुला, इंडो चाइनीज पेनिनसुला, हॉर्न ऑफ अफ्रीका, अलास्कन पेनिनसुला, लेब्राडोर पेनिनसुला, स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला, इबेरियन पेनिनसुला, बल्कन पेनिनसुला और कोरियन पेनिनसुला। इन 10 में से सबसे बड़ा पेनिनसुला अरेबियन पेनिनसुला है, जिसका टोटल एरिया 3.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, और इसी रीजन में सारी नबियों को भेजा जाता था, क्योंकि अक्सरियत यही लोग सबसे पहले गुमराह होते थे। पेनिनसुला ऐसे इलाके को कहा जाता है जो तीनों तरफ समुंदर से घिरा हो, जैसे कि अरेबियन पेनिनसुला इजराइल की तरफ मेडिटेरियन सी है, इधर अरेबियन सी है, और ईरान की तरफ कैस्पियन सी है। जितने भी नबी गुजरे हैं वो अधिकतर इसी रीजन में ही उतारे गए हैं, इसलिए इस पूरे एरिया का नाम अरेबियन पेनिनसुला पड़ा। बाइबलोन सिटी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये 612 से 300 BC के दरमियान सबसे ज्यादा बड़ा आबादी वाला इलाका माना जाता था। यहाँ की कुछ फेमस चीजें जैसे कि हैंगिंग गार्डन, इशरत गेट और बहुत सारी चीजों से ये शहर मसरूफ मारूफ था। इस शहर पर कई एम्पायर्स ने रूल किया है, और इसी शहर में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक हारूत और मारूत के बारे में है। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं तो कुछ अरसे बीत जाने के बाद अल्लाह ताला फिर से इनकी आजमाइश के लिए दो फरिश्तों को उनकी तरफ भेजता है, जिसका मेंशन कुरान के सूरह अल बकरा आयत नंबर 102 में है। इसी कुरानी आयत में बाकायदा हारूत और मारूत का नाम लिया गया है कि हमने आसमान से दो फरिश्तों को भेजा ताकि हम बनी इसराइल को आजमा सके। हारूत और मारूत के बारे में कुछ मनगढ़ंत कहानियां भी सुनाई जाती है, जिनका कोई पुख्ता सनद नहीं मिलता है। उनमें से एक कहानी ये सुनाई जाती है कि अल्लाह ताला ने जब आसमान से पर्दा हटा दिया तो फरिश्तों ने देखा कि इंसान तो गुनाह में मुब्तला है, लड़ाई झगड़ा, बेईमानी, शराब, सारी बुराइयां इनके अंदर है। इनको तो अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए जमीन पे भेजा था, लेकिन ये तो अच्छाई कम और बुराई ज्यादा कर रहे हैं। फरिश्तों ने अल्लाह ताला से शिकायत की कि ए अल्लाह, ये इंसान कभी नहीं सुधरने वाले हैं। अल्लाह ने कहा कि देखो, इंसानों ने मुझे कभी नहीं देखा है और तुम लोगों ने देखा है, इसलिए इंसान मुझसे उस हद तक नहीं डरता है कि जैसा तुम लोग डरते हो। वो अलग मखलूक है और तुम अलग मखलूक हो। अगर इंसानों ने मुझे देखा होता तो वो भी कभी गुनाह ना करते, लेकिन इस बात पे वो फरिश्ते मुतमईन नहीं हुए। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि तुम लोग अपने में से सबसे पाकीज़ा फरिश्तों को चुनो, जिनको मैं इंसान बना के जमीन में भेजूंगा, फिर देखना उनका क्या नतीजा निकलता है। मलाइका ने अपने में से 3 सबसे आला और परहेजगार फरिश्तों को चुना कि हम इन 3 लोगों को भेजेंगे, लेकिन फिर बाद में एक फरिश्ते ने जाने से इनकार कर दिया। अब बचे थे सिर्फ हारूत और मारूत, और इन्हीं 2 फरिश्तों को जमीन में इंसान बना के भेजा गया था। लेकिन इससे पहले अल्लाह ने इन्हें 4 बातें बताई थी कि तुम लोग ये कभी नहीं करोगे। पहले यह है कि तुम शराब नहीं पियोगे, दूसरा तुम जिना नहीं करोगे, तीसरा तुम कत्ल नहीं करोगे, और चौथा बुत को सजदा नहीं करोगे। किताबों में आता है कि हारूत और मारूत फरिश्तों की जमात में से सबसे मुत्तकी और परहेजगार थे, जो ये पूरा शोर थे कि हम ये काम कर लेंगे। फिर इन दोनों फरिश्तों को जमीन की तरफ भेजा गया था। जिस दौर में इन्हें बाबुल की तरफ भेजा गया था, उस दौर को हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का दौर भी कहा जाता है। इन दोनों फरिश्तों में अल्लाह ताला ने इंसानी ख्वाहिशात पैदा कर दी। अल्लाह ताला ने इन दोनों फरिश्तों को शहर में फैसला करने वाला बना के भेजा। बाबुल के लोग इनके पास अपने मसले लेकर आया करते थे, और ये हारूत और मारूत उनमें हक का फैसला किया करते थे। कई जमाना बीत जाने के बाद उनके पास एक हसीन खूबसूरत लड़की मसला लेकर आती है कि मेरे साथ ये गलत काम हुआ है, आप सही फैसला करें। उस खूबसूरत लड़की को देखकर हारूत और मारूत उनके तरफ अट्रैक्ट हुए। इंसानी ख्वाहिशात होने की वजह से हारूत और मारूत ने उस लड़की से कहा कि तुम हमें अपना जिस्म पेश करो, हम तुम्हारे साथ जिना करना चाहते हैं। उस लड़की ने कहा कि मेरी भी एक शर्त है, अगर तुम मेरे साथ जिना करना चाहते हो तो सबसे पहले तुम्हें हमारे बुत को सजदा करना होगा। ऐसा करने से हमारा खुदा तुमसे खुश हो जाएगा, फिर जो मर्जी तुम कर लेना, लेकिन तुम्हें सबसे पहले हमारे खुदा के आगे झुकना होगा। लेकिन हारूत और मारूत ने मना कर दिया।
کہ اللہ تعالی نے تو اس گناہ سے ہمیں بچنے کے لیے کہا تھا، لہٰذا ہاروت اور ماروت اس لڑکی کی بات کو ٹھکرا دیتے ہیں۔ کچھ دن بیت جانے کے بعد پھر سے وہی لڑکی ان کے سامنے آتی ہے۔ وہ اس بار کہتی ہے کہ اگر تم میرے ساتھ زنا کرنا چاہتے ہو تو تمہیں سب سے پہلے میرے شوہر کو قتل کرنا ہوگا۔ لڑکی کی اس بات کو سن کر ہاروت اور ماروت پھر سے یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ بھی گناہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اگین وہ لڑکی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ کچھ عرصہ بیت جانے کے بعد پھر سے وہی لڑکی ان کے پاس آتی ہے اور ان سے کہنے لگتی ہے کہ یہ آخری موقع دے رہی ہوں، اس بار نہ تمہیں بت کو سجدہ کرنا ہے اور نہ ہی کسی کا قتل کرنا ہے، اس بار تمہیں تھوڑا سا شراب پینا ہے۔ ہاروت اور ماروت آپس میں باتیں کرنے لگتے ہیں کہ یہ گناہ تو بہت معمولی سا ہے، اس سے تو اللہ معاف کر ہی دے گا۔ لڑکی کی اس بات پہ لوگ ایگری ہو جاتے ہیں کہ ہم شراب پیئیں گے۔ اگلے دن ہاروت اور ماروت اس لڑکی کے گھر پہنچتے ہیں اور شراب کا جام بنا کے پینے لگتے ہیں۔ باتوں ہی باتوں میں وہ لڑکی انہیں حد سے زیادہ شراب پلا دیتی ہے، اتنا پلا دیتی ہے کہ وہ دونوں اپنا ہوش گنوا بیٹھتے ہیں۔ اسی نشے کی حالت میں وہ لوگ لڑکی سے زنا بھی کر لیتے ہیں اور اس کے شوہر کو قتل کر کے بت کو بھی سجدہ کر لیتے ہیں۔ ادھر اللہ تعالی نے آسمان سے پردہ ہٹا دیا تھا اور سارے فرشتے ہاروت اور ماروت کو دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ واقعی یہ تو ایسے ہی نکلے جیسے اللہ نے بتایا۔ جب ہاروت اور ماروت کو ہوش آیا تو وہ افسوس کرنے لگے کہ یہ ہم نے کیا کر دیا، ہم نے تو وہ سب کر دیا جس کو اللہ تعالی نے کرنے سے منع کیا تھا۔ اب وہ دونوں اس لڑکی کے ساتھ رہتے تھے اور زمین سے آسمان تک آیا جایا کرتے تھے۔ ایک دن اس لڑکی نے انہیں جاتے ہوئے دیکھ لیا اور ان سے پوچھنے لگی کہ تم لوگ اوپر اڑ کے کہاں جاتے ہو؟ ہاروت اور ماروت کہنے لگتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک جادو ہے جس کی مدد سے ہم آسمان میں جایا کرتے ہیں، اس کا نام انہوں نے اسم عظمہ بتایا تھا۔ اس لڑکی نے کہا کہ مجھے بھی اسم عظمہ دو، میں بھی تمہارے ساتھ آسمان میں چلوں۔ پہلے تو ان لوگوں نے منع کیا، لیکن پھر بعد میں وہ کہنے لگے کہ اس کو اوپر لے چلتے ہیں اور اس لڑکی کو دیگر فرشتوں سے ملائیں گے۔ وہ دونوں اس کا ہاتھ پکڑ کے آسمان میں لے کر جا ہی رہے تھے کہ اچانک ان کے پر کاٹ دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ زمین میں گر پڑتے ہیں اور وہ لڑکی وہیں سے غائب ہو جاتی ہے۔ اب ہاروت اور ماروت پھنس چکے تھے کیونکہ ان کے پر کاٹ دیے تھے، اب وہ دوبارہ آسمان میں نہیں جا سکتے تھے۔ وہ لوگ یہاں وہاں بھٹک رہے تھے کہ کوئی ان کی مدد کرے۔ کچھ عرصے بیت جانے کے بعد خبر ملی کہ بابل میں ایک اللہ کا نبی رہتا ہے جن کی جمعے سے جمعے تک کوئی بھی دعا کرتے ہیں تو وہ قبول ہو جاتی ہے۔ وہ نبی کوئی اور نہیں بلکہ حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ انہوں نے سوچا کہ ہم اس نبی کے پاس جا دعا کروائیں گے تو شاید قبول ہو جائے اور اللہ دوبارہ ہمیں آسمانوں پہ بلا لے۔ وہ لوگ بنا دیری کیے ہوئے حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس پہنچتے ہیں اور سارا واقعہ بتانے لگتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا ایسا ہوا ہے، آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا کریں، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں کہ اب دوبارہ ہم کبھی ایسا نہیں کریں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کی طرف سے تمہارے لیے دو چوائسز ہیں، ایک کہ تم دنیا کا عذاب برداشت کرو اور دوسرا یہ کہ آخرت کا عذاب۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کا عذاب تو فانی ہے لیکن آخرت کا عذاب ہمیشہ رہنے والا ہے۔ ہاروت اور ماروت نے آپس میں مشورہ کر کے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم دنیا کا عذاب برداشت کریں گے اور وہیں سے انہیں کابل کے کنویں میں الٹا لٹکا دیا گیا۔ یہ تب تک اسی کنویں میں لٹکتے رہیں گے جب تک کہ قیامت نہ آ جائے۔ یہ روایت مسند احمد ابن حبان المستنم حاکم جیسی کتابوں میں ملتا ہے جس کی کوئی ٹھوس سند نہیں ملتی ہے۔ سند کا کیا مطلب ہے؟ رسول کے حدیث کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک متن حضور نے کیا فرمایا اور ایک ہے سند حضور سے کس نے سنا، ان سے کس نے سنا، ان سے کس نے سنا، پھر ان سے کس نے سنا۔ یہ روایت کہلاتی ہے اور یہ جو کڑیاں بن رہی ہیں انہیں راوی کہا جاتا ہے۔ اب اگر امام بخاری کوئی حدیث اپنی کتاب میں لا رہے ہیں تو انہیں اپنی شخصیت سے لے کر حضور تک تمام لنکس دینے پڑیں گے، تب وہ صحیح حدیث مانی جائے گی۔ اور اس کہانی کے راوی کو محدثین نے کمزور کہا ہے، ہینس یہ کہانی پوری طرح غلط ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے ان دو فرشتوں کو ان کی آزمائش کے لیے بھیجا تھا اور فرشتے صرف اتنا ہی کرتے ہیں جتنا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں۔ وہ ان کے بیچ رہ کر انہیں جادو سکھایا کرتے تھے اور ساتھ میں وہ یہ بھی بتایا کرتے تھے کہ ہم تمہارے آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، تم ہم سے یہ جادو نہ سیکھو۔ لیکن قوم بنی اسرائیل ان سے یہ جادویں سیکھتی تھی اور یہی ان کی آزمائش تھی۔